बात पढ़ो सब मिल करके। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद। आज 2 तारीख है और दरस 5 15वां दर्स होगा करामात व मोजज़ात हज़रत फ़ातिमा ज़हरा। फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा। उस पे अगर आपके जहन में हो तो जनाब फ़ातिमा ज़हरा जो हैं सबसे पहले शफ़ीआ हैं। यानी जनाब फ़ातिमा ज़हरा कहती हैं कि मैं शफ़ाअत करूँगी, और अगर तुम्हारे जहनों में हो तो महर में यानी एक हिस्सा उम्मत की शफ़ाअत का था, याद है अभी हमने कल ही जिक्र किया था। तो इसमें बहूरुल गुम्मा एक किताब है, इसमें मनक़ूल है कि एक मोमिना अज़ादार हुसैन नजफ़ अशरफ में रहती थी। 1 साल उसे अज़ा खाने की खिदमत के लिए कोई खादमा ना मिल सकी। इधर अय्याम अज़ा भी आ पहुँचे और हिलाल मुहर्रम नमूदार हुआ। मोमना परेशान थी, उसने खुलूस दिल से दुआ के लिए हाथ बुलंद किया। आका हुसैन, काफ़ी तलाश करने के बावजूद भी कोई खादमा नहीं मिल सकी। मैं तन्हा हूँ और इस साल में किस तरह आज़ादारी कर सकूँगी। मोमिना कहती है कि जब सुबह के वक्त अहले अज़ा मेरे यहाँ जमा हुए तो इसी असनाए मजलिस में नूरानी शक्ल सूरत वाली एक बीबी मुझसे बोली, ऐ मोमना, मैं तेरी मदद व एआनत के लिए आई हूँ। ये सुनकर मैं नहायत खुश हो गई और उसको अज़ादारों की खिदमत के लिए रख दिया। वो बीवी दिलो जान से अज़ादारों की खिदमत में मसरूफ़ रहती। उसका दस्तूर था कि जब दस्तरखान बिछता तो जाम आब सामने लाकर कहती, बीवियों खाना पियो नोश करो, मगर गुरसनगी और तिश्नगी हुसैन और अतफ़ाल हुसैन को ना बुलाना। यानी जब खाना खाना और जब पानी पीना तो हुसैन और उनके बच्चों को उनकी भूख और प्यास को क्या कर लेना, ज़रूर याद कर लेना। ये कहकर वो खूब गिरिया करती। उसके रोने से तमाम ख़वातीन भी गिरिया ओज़ारी में मसरूफ़ हो जाती हैं। आशूर के रोज़ मैं देखती हूँ वो बीबी बहाल परेशान सरो सूरत पीटती जाती है और शिद्दत से रोती जाती है जैसे कोई माँ जवान लाल पर रोती। मैंने ताज्जुब से पूछा, है बीबी आज तुम इस वक्त क्यों रोती हो, क्या तुम्हारा कोई बेटा मर गया? वो मुल्ज़िमा फरियाद करके बोली, आह आह, ऐ मोमना, तू एक फर्जन को पूछती है। आज मेरे 7 बेटे तिफलो जवान मिसले गंदुम रेग गर्म पर ज़िबा कर दिए गए। 7 नहीं 17 बेटे। सही है, यानी इस तरीके से यानी शहजादी का इधर उस बीवी ने ये कहा और उधर जाकिर की ज़बान से ये जुमले निकले, अफसोस सद अफसोस कि हुसैन के सर अक़दस को ज़ालिमों ने पसे गर्दन से काट लिया। फिर खून में डूबा और सर नोके नेज़ा पर नस्ब किया। हाय अफसोस इमाम हुसैन की बहन को लाश बेसर पर रोने ना दिया गया। हाय अफसोस की बहन इला आखिर, यानी जहाँ पर मसाइब उस जाकिर ने वो किया, इस बीवी का आलम यह था कि ये सरोसीना पीट करके बेहोश हो गई। होश आया तो ये दस्ते जोड़कर इसने पूछा, बीवी आप कौन? तब इस बीवी ने बताया, मैं हुसैन की दुखियारी माँ हूँ। यानी ये वाक़या रब्ते मसाइब के लिए ले लेना, मैंने इसको कर दिया है। बहूरुल गुम्मा में ये रिवायत पाई जाती है। उसके बाद मिर्ज़ा हबीब सुबूही की हिकायत है, यानी हम इसको ज़िक्र नहीं करेंगे, पढ़ लेना इसको। मजलिस अज़ा में बीवी की आमद, खादिमा की सूरत में मिर्ज़ा हबीब सुबूही की हिकायत। मजलिस अज़ा में बीवी का आना, इसके बाद जनाब शहर बानो के ख्वाब में, यानी आप आई। इसके अलावा जनाब नरजिस खातून के ख्वाब में, यानी बहुत अच्छा। और अगर यानी ये मौजू जिस खहार का हो वो जो चीज़ें ले लें उससे जो बच जाए तो तुम्हें रब्ते मसाइब के लिए एक एक वाक़या बहुत अच्छा मिल जाएगा। ठीक है। जनाब फ़ातिमा जनाब नरजिस खातून के ख्वाब में आती हैं।
اس کے علاوہ اگر آپ دیکھیے تو جناب سیدہ شیخ مفید کے خواب میں، شیخ مفید کون؟ بہترین عالم گزرے ہیں۔ نہیں، شیخ مفید، شیخ توسی اور شیخ مفید سنا ہے نا؟ ہاں، ان کے خواب میں آتی ہیں، جس میں نہج البلاغہ کے کلاس میں آپ کو یاد ہوگا سید مرتضیٰ اور سید رضی والا واقعہ ہے۔ یہ جو شہزادی ہیں یہ آتی ہیں اپنے بچوں کو خواب میں لے کر کے، اور یہ اس بات دیکھتے ہیں کہ ان کی ماں جو ہیں سید مرتضیٰ اور سید رضی کی، یہ اپنے بچوں کو لے کر کے آتی ہیں کہ میرے اے شیخ میرے بچوں کو تعلیم دو، تو جو خواب دیکھا تھا اس کی تمثیل اس طریقے سے ملتی ہے، سمجھ آیا؟ جی جی۔ اس کے بعد ذرہ تم مرثیہ پڑھنا، ذرہ تم مرثیہ، یعنی یہ ذرہ ایک خاتون کا نام تھا جو بہت اچھا مرثیہ پڑھتی تھی، اور اس نے جناب فاطمہ زہرا کو خواب میں دیکھا کہ آپ اپنے لال حسین کی قبر مطہر پر بیٹھ کر گریوزاری کر رہی ہیں اور ایک دردناک نوحہ پڑھ رہی ہیں، پھر آپ میری تو متوجہ فرمایا اے ذرا تم میرے لال حسین کی مرثیہ خواں ہو، لہذا اگر ایک بار مرثیہ پڑھو تو یہ اشعار ضرور پڑھ لینا۔ کون سے اشعار تھے؟ ایوہل عینان فیضا وستہلا لا تغیزا وب کیا بتف میتا ترک صدر رزیزا لم امرزہ قتیلا لا ولا کانا مریضا، یعنی یہ اشعار شہزادی نے ذرہ کو، جو مرثیہ خان تھی عورت، اس سے کہا۔ اس کا مطلب کیا تھا؟ اے آنکھیں، اے آنکھوں، ازائے حسین میں آنسو بہاؤ، اپنے آنسو کی برسات کو تھمنے نہ دو، گریا کرو اس کشتہ کربلا پر اور ماتم کرو اس خط کی سینے پھٹ جائیں۔ اللہ اکبر۔ میں تو کبھی نالہ و فریاد میں کمی نہ کروں گی، یعنی یہ جو تین شعر تھے یہ اس کا ترجمہ تھا، یعنی جناب سیدہ نے مرثیہ خان ذرہ کو بتایا تھا۔ یہ بیٹا یہ سب چیزیں آخر میں ربط دینے کے لیے، سمجھ میں آ رہا ہے؟ تو ذہن میں رہے، یعنی خواہر خوشنیدہ تمہارا موضوع ہے نا، جو تم اپنے موضوع سے لینا بقیہ بتا دینا، تاکہ جو معجزات یا کرامتیں بچ جائیں تو خواہران ربط دینے کے لیے ان کے پاس موقع رہے، صحیح ہے؟ جن کا چھوٹا موضوع یا جن کے پاس چھوٹی گفتگو ہے وہ ایک آدھا واقعہ اس طریقے سے، اور تم لوگ پڑھنے میں کوشش کرنا ایک معجزے سے ربط دینا، چاہے کسی کا معجزہ پڑھنا، چاہے کسی کی کرامات پڑھنا، یعنی یہ مصائب کو کیا کر دیتا ہے؟ چند برابر کر دیتا ہے۔ کیوں نہیں؟ ہم رب دے سکتے ہیں بیویوں کے، شہدائے کربلا کے، اسیران کربلا کے، جس سے ہمارا جو ربط ہو سکتا ہے ہم مصائب پڑھتے پڑھتے آخر مولا عباس کا پڑھیں، کوئی علی اکبر کا پڑھے، کوئی علی اصغر کا پڑھے، اس طریقے سے کوئی ضروری تھوڑی 18 دن کی مجالس ہیں بیٹا، ٹھیک ہے؟ یعنی اس طریقے سے تاکہ ایک تنوع بھی رہے، اور شہزادی کو پرسہ اس طریقے سے دیا جائے کہ خود شہزادی کا غم بھی بنا لیں اور خود اہل بیت کا غم بھی بنا لیں، شہدائے کربلا، اسیران کربلا کا بھی، صحیح ہے؟ حموی معجم الادبا میں لکھتے ہیں، یعنی یہ کہتے ہیں کہ مجھے جناب سیدہ نے بھیجا ہے، ہم اس کو یہاں پر عنوان وہ کیے دیتے ہیں۔ تو یہ کہتے ہیں کہ میں بچہ تھا اور میں اپنے بابا کے ساتھ مجلس میں گیا، مجلس میں بہت مجمع تھا، ناگہاں وہاں ایک شخص داخل ہوا، اس کا چہرہ گرد و غبار سے بھرا ہوا، وہ مجلس میں داخل ہونے کے بعد پوچھتا ہے انا رسول فاطمۃ الزہرا اتعرفون علی احمد المزوق نائہ، میں فاطمہ زہرا کا فرستادہ ہوں، کیا آپ حضرات مجھے نوخاں نے جناب احمد مزوق سے تعارف کرا سکتے ہیں؟ یعنی ایک آیا، کیونکہ تمہیں یاد ہوگا ہم نے کسی درس میں کہا تھا کہ مولا کا مداح ہونا، اہل بیت کا ذاکر ہونا،
اہل بیت کا فضائل بیان کرنا، ان کا مصائب بیان کرنا، ان کا مرثیہ پڑھنا، ان کا نوحہ پڑھنا، ان کی شان میں شعر کہنا، یہ کم عظمت نہیں ہے، بہت بڑی عظمت ہے۔ کیوں عظمت کم نہیں ہے؟ اس لیے کہ جب ایک ایک مصرے اور ایک ایک بیت، یعنی ایک بیت ایک لین کی، ایک مصرع، یا الٹا کہہ رہے ہیں، مصرع ایک لائن کو کہتے ہیں اور بیت دو لائن کو کہتے ہیں۔ اگر کسی نے ایک بیت بھی کہا، یعنی ایک شعر کہہ دیا، شعر ہمیشہ دو اس سے مل کر کے ملتا ہے، ایک ہوتا ہے مصرع، مطلع، اور دوسرا ہوتا ہے اس کا ردیف اور قافیہ، یعنی اس طریقے سے پوری چیزیں۔ تو اگر کوئی ایک بیت کہتا ہے تو گویا اللہ اسے جنت میں ایک بیت کے بدلے ایک محل دے گا۔ بڑی بات ہے۔ اب تم سوچو تمہارا مقام کتنا بلند ہے۔ وہ تو نادان ہے، نااہل ہیں جو اس پڑھائی سے دور ہیں، وہ سوچ ہی نہیں سکتے کہ ہمیں مرتبہ کیا ملنے والا ہے، ہمیں رتبہ کیا ملنے والا ہے، ہمارا مقام اور ہماری عظمت کیا ہے۔ جناب سیدہ کے نزدیک کل جب وہ شہزادی کہیں گی بلاؤ ہمارے نوحہ خانوں کو، بلاؤ ہمارے مداحوں کو، بلاؤ ہمارے مرثیہ خانوں کو، بلاؤ ہمارے ذکر کرنے والوں کو، بلاؤ ان کو، اور اس کے بعد جب اپنے برابر میں پہلو میں جگہ دیں گی، تب پورا میدان عالم اور محشر دیکھے گا کاش دنیا میں ہم نے بھی آپ کا ذکر کر لیا ہوتا۔ ان کی سزا بھی زیادہ ہے۔ یہاں پر ان کی بات ہو رہی ہے جو حق بیانی کریں، غلط بیانی کر رہے ہیں تو وہ ممبر نہیں ہے۔ بالکل ویسے ہی جیسے پیغمبر کے زمانے میں پیغمبر نے اپنے اس پہ امام حسن علیہ السلام نے کسی سے کہا نہیں تھا اے میرے نانا کے ممبر سے اتر آ نیچے، کہا تو نہیں کہا تھا، یاد آیا؟ ہاں۔ اس کے بعد حضرت علی علیہ السلام نے یہ کہا تھا کہ ایک زمانہ وہ آئے گا جب ممبروں پر بندر اچھلیں گے۔ آپ سمجھ لو بندر سے کون ہو سکتا ہے؟ یہ بآسانی تشخیص دیا جا سکتا ہے۔ تو جہاں پر فضیلتوں کی بات ہوتی ہے وہاں پر حق بیانی کی، ممبر ہوتا ہے حق بیانی کے لیے، سازش کے لیے نہیں، سرکشی کے لیے نہیں، گمراہی کے لیے نہیں۔ سمجھ میں آ رہا ہے؟ تو یہ سب فرق کرتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ امام حسن علیہ السلام نے جب مروان نے کہا تھا کہ میں نے آپ کے بابا کے شان میں 4 مصرے کہے ہیں، 2 بیتیں کہی ہیں، کہا بیچے گا؟ کہا ہاں بیچوں گا۔ کہا بول کتنا چاہیے؟ کہا اتنے 1000 درہم۔ مولا نے اس کا ڈبل اسے دیا جتنا اس نے وہ کیا۔ چاہنے والے بیٹھے تھے، مولا اس نے تو اتنا ہی مانگا تھا، آپ نے ڈبل کیوں دیا؟ کہا تجھے پتہ نہیں، کیونکہ اس نے میرے بابا کے شان میں کہا ہے اللہ اس کے بدلے میں اس کو جنت دیتا، لیکن چونکہ اس نے مجھے بیچ دیا لہٰذا اس کا اجر یہیں پر رہ گیا، وہاں اسے کچھ نہیں ملے گا۔ اس کا مطلب کیا ہوا؟ یعنی اس کا مطلب جو تاجر خون حسین ہیں، کہتے ہیں ہم اتنے روپے لیں گے، عشرے کا اتنا لیں گے، خمسے کا اتنا لیں گے، مجلس پڑھائی اتنا لیں گے، تو پھر یہیں اجر مل گیا، وہاں پتہ نہیں ملے گا نہیں ملے گا۔ سمجھ آ رہا ہے؟ آسان۔ یعنی اہمیت کس چیز کی ہے بیٹا؟ یعنی جہاں پر ہم حق بیانی کریں، ہاں ہم طے نہ کریں، لیکن اگر ہم زحمت کرتے ہیں، ہم جاتے ہیں اور کوئی زحمت کے نام پر، کرائے کے نام پر یا اپنی مرضی سے دیتا ہے تو آپ بے شک لیجئے، کیونکہ ہمارے ائمہ نے یعنی جب مرثیہ خواہوں کو، مداحوں کو، جناب دیوبند کو دیا ہے نہیں دیا ہے؟ دیا ہے۔ تو جب دیا ہے تو جب امام کا دیا وہ لوگوں نے لے لیا ہے تو ہم طے نہیں کریں گے، لیکن اگر کوئی اپنی مرضی سے دیتا ہے تو یہ میرا حق ہے، کیونکہ یہاں پر ہم نے طے نہیں کیا، طے کر لیا تو پھر وہی والا حال ہو جائے گا کہ معلوم دیا کہ ہم نے بدلہ لے لیا۔ سمجھ میں آیا؟ یعنی تمہارے پاس دونوں جواب ہونے چاہیے۔ صحیح ہے؟ آگے بڑھتے ہیں۔ تو اب اس کے بعد اس نے کہا کہ بغداد جاؤ، احمد مزوق کو تلاش کر کے ان سے کہو علی ناشی کا نوحہ پڑھیں، جس کا ایک مصرع تھا بنی احمدہ قلبی لکم یتقطع، یعنی اتفاق سے اس وقت مجلس میں علی ناشی بھی موجود تھے۔ جب انہوں نے یہ سنا تو وہ گریہ کرنے لگے، ان کے ساتھ دوسرے لوگ بھی گریہ کرنے لگے۔ احمد مزوق نے نوحہ شروع کیا، نوحہ سن کر لوگ منہ پر تماچے مارنے لگے۔ پھر ایسی رقت طاری ہوئی کہ ضحیٰ تک آہو بکا ہوتا رہا، اور
मातमदारी होती रही। अली नाशी के अशार का खुलासा बहुत कुछ है, लेकिन हम यहाँ पर इख्तिसार के तौर पर जिक्र नहीं कर रहे हैं। आप पढ़ लीजिएगा, PDF चाहिए हमसे ले लीजिएगा, सही है। हम इसको ख़ाहरान के ग्रुप सब पर शेयर कर देंगे, लेकिन बस इतना करना कि हमारे ख़ाहर खुशनिदा के मतालिब से न टकरा लेना। अहसन तुम, जज़ाकल्लाह। अल्लाह सलामत रखे तुम लोगों को, अजर अजीम दे, खूब तरक्की करो, खूब आगे बढ़ो, खूब नाम रोशन करो, अपना, अपने असातीस का, अपने माँ बाप का, अपनी शान शौकत इज़्ज़त, अपने भरम, अपने वक़ार, अपनी पाक दामनी को बचाए रखना और सरबलंदी का सबब बनना। सही है, क्योंकि ये चीज़ें यानी बहुत आसानी से नहीं मिलती हैं, क्योंकि अली का ज़िक्र, औलाद अली का ज़िक्र करने के लिए कभी कभी सूली पर भी चढ़ना पड़ता है, लेकिन ज़बान वही सादिक होती है जो परेशानी झेलने के बावजूद हक़ बयानी करना छोड़ना ना सीखे। सही है, हक़ बयानी वो करती रहे। उसके बाद पहले अज़ादार को बुलाओ तभी मजलिस में आओगे, ये भी एक वाक़या है। हमें तो यानी ये करामात वाला पढ़ा करके मुझे खुद खुशी हो रही है कि ये तो यानी हमें मजलिस में पढ़ने का एक अच्छा मौका मिला है अय्याम फातिमिया में। जब वो करेंगे तो इंशाल्लाह इससे हम खुद इस्तेफादा करेंगे। क्यों? इसलिए कि ये सब चीज़ें कम पढ़ी जाती हैं। मार्फत अहले बैत को पब्लिक के दरमियान राइज करो। इसीलिए शायद छठे इमाम की हदीस ये है कि तुम्हारा काम है हमारी बातों को लोगों तक पहुँचाना। हमारी बातों में खुद इतनी कशिश है कि लोगों के दिल हमारी तरफ माइल हो जाएंगे। हमें क्या ज़रूरत है अरे गैरों का जिक्र करने की? समझ में आ रहा है? यहाँ से ये चीज़ें समझ में आती हैं। और इसीलिए तुमने देखा होगा, तुम्हारा भी तजर्बा होगा, हम लोग भी मजलिस पढ़ने जब जाते हैं, कभी कभी जब हम वाक़यात पढ़ते हैं, करामतें मोजज़ात पढ़ते हैं, तो लोगों का जैसे दिल खिंचता चला आता है, वो उतना गिरिया खुद करना शुरू कर देते हैं कि मसाइब पढ़ने की ज़रूरत नहीं पड़ती। और कैफियत यानी ऐसे लगता है जैसे किसी ने हमारे दिल को थाम लिया। जैसे लगता है कि हमारी रूह किसी के कंट्रोल में चली गई। ये आसान नहीं होता है, लेकिन ये हम ज़रूर कहते हैं कि ये सब चीज़ें जो हैं, जब अहले बैत के तासुर हम पर अ, उसकी झलक पड़ती है, उसकी तजल्ली पड़ती है, तब जाकर के इंसान इन चीज़ों की तरफ मुतवज्जे होता है और दिल फिर जाकर के जुड़ जाता है अहले बैत से। सही है? तो उस वक़्त कहा जाता है कि जो दुआ दिल में हो वो माँगो तुम। ये मौका होता है यानी दुआओं की कबूलियत का, कि जो कहा गया है इमाम हुसैन साहब के, जब मसाइब पढ़ो रो सुनो, फर्श अज़ा पर गिरिया करो, अपनी मुश्किलात को उस वक़्त पेश करो, क्योंकि उस वक़्त हम अहले बैत क्या करते हैं, यानी लोगों की हाजतों को सुन करके उनकी हाजतों को हम पूरा करते हैं, मुश्किलात का हल करते हैं। ये बहुत अहम चीज़ें हैं। समझ में आया? एक सलवात पढ़िए सब मिल करके। इसके बाद एक शामी कैदी के ख्वाब में सैयद इब्न ताऊस लिखते हैं कि एक शख्स शाम में बड़ी मुद्दत से कैद में था। एक दिन उसने आलम ख्वाब में देखा कि जनाब सईदा तशरीफ़ लाई और फरमाती हैं, इस हिर्ज़ को पढ़ो। हिर्ज़ दुआ, जैसे बहुत सारे लोग दुआ पर एतक़ाद कम रखते हैं। मुझे याद आ गया इस दुआ के ऊपर, एक शख्स इमाम की खिदमत में आया और कहने लगा, मौला आप कहते हैं दुआ मांगो, क्या ज़रूरत है जब दुआ मांगने के लिए, क्योंकि हम चाहे जितनी दुआ मांगते हैं मुश्किलात हल नहीं होती। कहा हो सकता है तेरी किस्मत लिखा है दुआ मांगो तभी मुश्किलात हल होगी। समझ में आए? यानी हमारा काम है दुआ मांगते रहना। हम लोग क्या करते हैं, हम लोग चूंकि अल्लाह, अहले बैत, इन लोगों पर उतना एतक़ाद और यकीन नहीं रख पाते, और दुआ एक दो मरतबा की तो हम सोचते हैं बस एक दो मरतबा दुआ कर लिया तो अब हमारी दुआ कबूल हो जानी चाहिए। नहीं, मुमकिन है मौला बार बार ये कह रहे हो तुम आओ हम तक,
क्योंकि नजर करम जब मरज जड़ों में पहुंच जाता है, सिरायत का जाता है, तो डॉक्टर क्यों कहता है 6 महीने का कोर्स करना पड़ेगा, 8 महीने का कोर्स करना पड़ेगा, महीने भर की दवा खानी पड़ेगी, साल भर आपको ये करना पड़ेगा। तो कहीं ऐसा ना हो कि हमारी रूहों में यानी इतनी चीज़ें सिरायत कर गई हों कि दुआ मांगते मांगते कबूलियत में टाइम लगे, लेकिन हम अगर छोड़ देंगे तो कोर्स फिर करना पड़ेगा। तो हमारा काम क्या है? दुआ करते रहना। सही है। तो शामी कहता है कि मैंने हस्ब हुक्म इस हिर्स को पढ़ना शुरू किया, जिसका नतीजा ये हुआ कि मुझे कैद से रिहाई मिल गई और खुशी खुशी में अपने घर आ गया। हिर्स क्या था? अल्लाहुम्मा सल्ले अला मोहम्मदिन वाले मोहम्मद। बस हम लोग इस सलवात को कुछ नहीं समझते। सलवात ही में तो सारी चीज़ें छिपी हैं। इसीलिए जितनी भी चीज़ें हैं वो यही कहा गया, सलवात पहले पढ़ो बाद में पढ़ो, इसीलिए ताकि ज़मानत मिल जाए। और हम सलवात को क्या समझते हैं? कुछ भी नहीं समझते हैं। अब यहाँ पर जो तरीके से दुआ अल्लाहुम्मा बिहक़्क़िल अर्श, हम पढ़ देते हैं, बिहक़्क़िल अर्श वमन अलाहो व बिहक़्क़िल वहय वमन औहाहो व बिहक़्क़िन नबिय्य वमन नब्बाहो व बिहक़्क़िल बैते वमन बनाहो या सामिआ कुल्ले सौतिन या जामिआ कुल्ले फौतिन या बारिअन नुफूस बादल मौत सल्ले अला मुहम्मदिन व आले बैतिही व आतना व जमी अल मोमिनीना वल मोमनात फ़ी मशारिक़िल अर्ज़ व मगारिबहा फ़रजन मिन इंदिका आजिलन बेशहादत अल्ला इलाहा इल्लल्लाहु व अन्ना मुहम्मदन अब्दुका व रसूलुका सल्लल्लाहु अलैहि वालिहि व अला ज़ुर्रियतिही अत्तय्यबीन अत्ताहिरीन व सल्लमा तस्लीमन कसीरा। यानी ये हिर्ज है जनाब फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा का, और यही दुआ तालीम फरमाई। तो क्या इस दुआ को अगर हम पढ़ना शुरू करेंगे तो बहुत सारी मुश्किलात हमारी दूर नहीं होगी? यकीनन दूर होगी। सही है। तो इंशाअल्लाह यानी अगर हमारे लिए परेशानियां हैं, मुश्किलात है, तो हमें क्या करना चाहिए? दुआ पढ़नी चाहिए। अब एक मौजू है, हज़रत फ़ातिमा ज़हरा से तवस्सुल, किसका उन्वान है? तुम्हारा है? हैं? फ़ातिमा ज़हरा से तवस्सुल। तवस्सुल का मतलब क्या होता है? वसीला। किसी को मकाम बुलंद पर ला करके इसके वास्ते से कोई चीज़ तलब की जाए, वास्ता तलब करना, इसे कहते हैं तवस्सुल। सही है। इसीलिए आपने देखा होगा कि जब हम दुआए तवस्सुल पढ़ते हैं तो उसमें 14 मासूमीन का वास्ता है, यानी पैगंबर से, बीबी फातिमा से, सही है, उसके बाद 12 इमाम मौजूद हैं, यानी ये 14 मासूमीन का वास्ता दे करके हम क्या कहते हैं? या वजीहन इंदल्लाह इश्फा लना इंदल्लाह, या वजीहन इंदल्लाह, यानी जिस मासूम का हम वास्ता देते हैं, आपकी शान बहुत आला है, आप अल्लाह के नज़दीक एक मकाम रखते हैं, एक बुलंदी रखते हैं, एक अज़मत रखते हैं। या वजीहन इंदल्लाह, आपका एक मकाम है, एक वैल्यू है, एक अज़मत है, एक बरतरी है, एक अपना वक़ार है। सही है। हम आपको कहते हैं इश्फ़ा लना इंदल्लाह, कि आप मेरे लिए सिफारिश कर दिए अल्लाह से, क्योंकि आपका रुतबा बुलंद। अब ये 14 मासूमीन का वो है या नहीं है? आओ एक एक का उठाओ वसीला, समझ लेना। यानी हम इस तरीके से, यानी पहले मासूम को, उसके बाद ला करके लास्ट में, आखिर में क्या पढ़ते हैं? क्या पढ़ते हैं दुआ में? या सादाती या मवाली या इन्नी तवज्जहत बिकुम वास्तशफात बिकुम। सही है। इला आखिर। ये दुआ क्यों पढ़ते हैं? यानी इतना वास्ता देने के बाद हम यही कहते हैं, परवरदिगारा हमने ये सारी चीज़ें कह दी। पढ़ना इसको मिल रब लेकर के आना, मौजू बहुत अच्छा है तुम्हारा। ये हमने थोड़ा सा बढ़ा दिया ताकि अगर इसमें कम हो तो उसमें मिला लेना। सही है। हैं? तवस्सुल, वास्ता, सवाल अलग है। नहीं,
तवस्सुल का मतलब सवाल करना नहीं होता है, क्योंकि हम वहाँ पर सवाल नहीं कर रहे हैं, वहाँ पर हम वास्ता, सवाल का मतलब जहाँ पर हम आजिज़ी से आपकी खिदमत में कहें आप प्लीज़ ये काम कर दीजिएगा, लेकिन हम कहें नहीं, आपके ज़रिए से ये काम होगा इंशाअल्लाह। आप तो दोनों में फ़र्क है ना, सही है। तो हमें यहाँ पर क्या करना है, जनाब ज़हरा तेरे सदक़े में हमें शिफ़ा मिलती है। अब यहाँ पर हम यानी पढ़ना नहीं चाहेंगे, मोहम्मद हादी, आयतुल्लाह मोहम्मद हादी के ज़माने में जर्मन से एक खातून थी। ये वाक़या यानी पढ़ लीजिएगा, क्योंकि जिसका मौजू है उसके पास किताब है, हम ज़रा सा सिर्फ़ इशारा कर रहे हैं। इसके बाद हज़रत फ़ातिमा के वसीले से पुल सिरात की सख्ती दूर होती है। अल्लाहु अकबर! पुल सिरात क्या है? क़ारे अज़ीज़, तुम बताओ बेटा। यानी जब क़यामत, अहसन तुम जज़ाकल्लाह, जब क़यामत होगी तो हर इंसान को पुल सिरात से गुज़रना होगा। पुल सिरात क्या है? जो बाल से ज़्यादा बारीक, तलवार की धार से ज़्यादा तेज़, आग से ज़्यादा गरम, इसके ऊपर से हर किसी को गुज़रना है, हर एक को। अब यहाँ पर यानी जो गुज़र जाएगा वो जन्नत, इसका मतलब जहन्नम पुल सिरात के नीचे है। इंसान कट कट के इंसान जहन्नम में गिरता चला जाएगा। जहन्नम के 7 तबके हैं, अब 7 तबके जो जिस लायक होगा वो उसी तबके में पहुंच जाएगा, और जो पार कर जाएगा वो जन्नत के उसी हिसाब से वो पहुंचता जाएगा। तो अब यहाँ पर देखिए, ज़मीन व आसमान के खलाइक ने दुख्तर रसूल को अपना वसीला बनाया, और क़यामत के दिन हर मोमिन आपको वसीला बनाकर पुल सिरात से आसानी के साथ गुजर जाएगा। पैगम्बर अकरम इरशाद फरमाते हैं कि जब क़यामत के दिन खुदावंद आलम तमाम खलाइक को जमा करके पुल सिरात से गुजरने का हुक्म देगा, और अर्श के नीचे से आवाज़ आएगी, ऐ लोगों, अपनी आवाज़ बंद कर लो, क्योंकि फ़ातिमा दुख्तर रसूल पुल सिरात से गुज़रने वाली हैं। ये सुनकर सब लोग आँख बंद कर लेंगे, सिवाय पैगंबर, अली, हसन, हुसैन और इनकी औलाद के। और जो लोग दुनिया में हज़रत फ़ातिमा से तवस्सुल को जायज़ समझकर तवस्सुल करते रहे हैं, और वहाँ भी उनसे तवस्सुल करेंगे, तो वो पुल सिरात की सख्ती से नजात पा जाएंगे। अब समझ में आया क्यों कहा जाता है जनाब फ़ातिमा ज़हरा को बार बार कि या फ़ातिमतो इश्फ़ई लना फ़िल जन्ना, फ़ातिमा मासूमा कौम। और यहाँ पर हम क्या कहते हैं, पढ़िए ज़रा सा, या वजीहतन इंदल्लाह इश्फ़ई लना इंदल्लाह, सही है। तो अब यहाँ पर जो हम ये कह रहे हैं, यानी इसलिए कि अब वसीले का कायल कौन है? वसीले के कायल सिर्फ और सिर्फ शिया हजरात हैं। अब समझ में आए शिया क्यों कामयाब हैं? सिर्फ इसलिए। अब तुम जरा सा रिवायतों का रब्त मिलाओ, समझ में आ रहा है कि ये इन बीवी की अजमत कितनी है। और कल तुम्हें याद होगा हमने पढ़ाया था कि शहजादी की महर में उम्मत की शिफात है, उम्मत की शिफात ठीक है, लेकिन यहाँ पर पुल सिरात से गुजरने के लिए जो वसीले का कायल होगा उससे बीवी के वसीले से नजात मिल जाएगी। तो अब वहाँ पर अगर हम सब आवाज़ देंगे, शहज़ादी हम आपके अज़ादार हैं, हम आपके मातमदार हैं, हम आपके बेटों और औलादों का गम मनाने वाले हैं, सही है, पार हो जाएंगे नहीं हो जाएंगे? बोलिए ज़रा सा, कोई शक है? नहीं, कोई शक नहीं है, क्योंकि शहज़ादी का खुद नाम बहुत बड़ा है। ये अल्लाह के हिजाबों में से एक हिजाब है, अल्लाह के राज़ों में से एक राज हैं, अल्लाह के इदराकों में से एक इदराक हैं। ये आसान नहीं है। अब उसके बाद हज़रत फ़ातिमा के तवस्सुल से इमाम रज़ा बेहद खुश होते हैं। यानी यहाँ पर वो हमने बता दिया। उसके बाद फ़ातिमा के तवस्सुल से इमाम रज़ा की खुशी,
یعنی امام رضا علیہ السلام بہت خوش ہوتے. یعنی یہ کیسے پتہ چلا؟ یعنی یہ ایک عالم دین نے بتایا، اور عالم دین کہتے ہیں کہ میں نے علامہ کی نصیحت پر عمل کیا اور روضہ اقدس پر حضرت فاطمہ زہرا کو وسیلہ قرار دے کر دعا کی، اور خدا نے میری دعا قبول کر لی. یہ کس جگہ پر؟ 8ویں امام کے روضے پر. ائمہ طاہرین کا جناب سیدہ سے توسل، یہ بھی بہت اہم ہے. علامہ مجلسی ایک حدیث ارشاد فرماتے ہیں امام محمد باقر علیہ السلام سے، اور یہ کہتے ہیں کہ جب ہمیں بہت تیز بخار چڑھتا تھا، شدت تب، تپ دونوں لفظ ہیں. تب فارسی کا ہے، تپ اردو کا ہے. بے چین ہوتے تھے تو یہ حضرت فاطمہ زہرا سے متوسل ہوتے تھے اور بلند آواز سے فرماتے تھے، یا فاطمۃ بنت محمدin، یا فاطمۃ بنت محمدin، یا فاطمۃ بنت محمدin. یعنی 3 بار آواز دیتے تھے. ان کے وسیلے سے راوی کہتا ہے آپ یہ کلمات اتنی بلند آواز سے فرماتے تھے کہ آپ کی صدا باہر تک آ جاتی تھی. سمجھ آیا؟ تو اب ان کی آواز سے کیا ہوتا تھا؟ یہ بخار، شدت تپش ختم ہو جاتی تھی. اب اگر ہمیں بخار نہ اتر رہا ہو، ہمارے پریشانیاں ہو، تو ہمیں شہزادی سے وسیلہ، یعنی یہ سب وہ دعائیں ہیں کہ جو ہمیں کسی آبا بابا کے یہاں جانے کی ضرورت نہیں. یہ اہل بیت کی تعلیم کردہ ہیں، اور اہل بیت سب سے زیادہ سچے ہیں. ہمیں ان کی بات پر یقین کرنا ہے. اور شاید اسی لیے امام خمینی کے استاد آیت اللہ محمد علی شاہ آبادی، یہ امام خمینی کے استاد تھے. فرماتے ہیں کہ ائمہ اطہار سے روایت ہے کہ جب ہمارے شیعہ کسی پریشانی میں ہوتے ہیں تو وہ ہم سے متمسک ہوتے ہیں، لیکن جب ہم کسی مشکل میں پڑتے ہیں تو اپنی فاطمہ، یعنی ماں فاطمہ سے متمسک ہوتے ہیں. یعنی شیعہ ہم سے متمسک ہوتے ہیں جب ان پر مصیبت آتی ہے، اور جب اہل بیت پر مصیبت آتی ہے تو یہ اپنی ماں فاطمہ سے متمسک ہوتے ہیں، توسل کرتے ہیں. اس کے بعد کشتی نو پر شہزادی کا نام لکھا ہونا، پنجتن پاک کا نام لکھا ہونا، کشتی نو پر اہل بیت کا نام کا لکھا ہونا. اس کے بعد پنجتن پاک وجہ خلقت ہے. جیسے ہم نے بتایا تھا لولاکا لما خلقت الافلاق، پیغمبر آپ نہ ہوتے تو یہ میں زمین آسمان خلق نہ کرتا. آخر اس کو ہم نے کئی بار دہرایا ہے، یہاں پر دہرانے کی ضرورت نہیں ہے. اب اس کے بعد حضرت فاطمہ زہرا کے لیے آسمانی غذائیں کس کا عنوان ہے؟ جناب فاطمہ کے لیے آسمانی غذائیں، کھانے سے بھرا کاسا، کاسا یعنی پیالہ، کاسا یعنی ڈش. یعنی ہم اس طریقے سے وہ بھی کر سکتے ہیں، کیونکہ جب ہم کسی چیز کو سجا کر کے لے کر کے آتے جاتے ہیں تو ہمیشہ جیسے باؤل وغیرہ میں صحیح ہے تو اس میں ڈھک کر کے لے کر کے آتے ہیں. تو یہاں پر ایک دن حضرت علی کو سخت بھوک لگی، حضرت نے فاطمہ سے غذا طلب کی. بی بی دو عالم نے فرمایا اے ابو الحسن گھر میں کوئی چیز نہیں ہے. صحیح ہے، تم نے واقعہ سنا ہوگا کہ شہزادی نے کہا گھر میں کچھ نہیں ہے، تو آپ نے کہا پہلے بتایا ہوتا تو مولا کائنات نکلے، اور نکلنے کے بعد کہ میں انتظام کرتا ہوں، انتظام کیا، جناب مقداد سے ملاقات ہوئی، آخر سنا ہے نا واقعہ، تھوڑا سا سنا ہوگا. اور اس کے بعد یہاں پر کہ پیغمبر نے اس حال میں دیکھا، فرمایا اے ابو تراب اٹھو، اے ابو تراب اٹھو. حضرت یہ کہتے جاتے تھے اور حضرت علی کے لباس سے خاک کو جھاڑتے جاتے تھے. نماز کے بعد حضرت نے فرمایا یا علی کیا آپ کے پاس کھانے کے لیے کوئی چیز ہے؟ حضرت علی اور خاموش ہو گئے. یہ واقعہ پورا پڑھنا یعنی بہت اچھا ہے. اور اس کے بعد یعنی مصلی پر جناب فاطمہ زہرا بیٹھی تھی، اور آپ کے پیچھے کھانے سے بھرا ہوا ایک بڑا کاسا
رکھا ہوا تھا جس سے بھاپ اٹھ رہی تھی۔ حضرت فاطمہ نے کھانے سے بھرے کاسا لیا اور پیغمبر اور علی کی خدمت میں حاضر کیا۔ علی نے پوچھا، بنت رسول یہ کھانا کہاں سے آیا؟ بی بی دو عالم نے فرمایا، خداوند عالم کا لطف و کرم ہے اور اس کا احسان ہے۔ ان اللہ یرزق من یشاء بغیر حساب، بے شک اللہ جسے چاہتا ہے بغیر حساب کیا کر دیتا ہے؟ عطا فرما دیتا ہے۔ تو یہ وہ چیز تھی۔ اس کے بعد بے موسم کھانا، کھانا بے موسم کھانا، اس کے بعد لذیذ سیب، واقعہ سب ہم چھوڑے دے رہے ہیں، آسمانی دسترخوان، بہشتی انگور اور کھجور، انگور و کھجور۔ اب تمہیں دکھ رہا ہے کہ اگر کوئی انسان موضوعات ہیں نہیں اچھے اچھے، ایک موضوع کے اندر بہت ساری باتیں ہیں۔ اس کے بعد بہشتی نان اور گوشت کا سالن، کون کھائے گا کڑھاؤ کا؟ ہیں؟ بہشتی مرغ، بہشتی یعنی جنتی، یہ مرغ وہی ہے جسے ہم لوگ چکن کہتے ہیں، صحیح ہے؟ تو کتنے لوگ روسٹ کیا ہوا کھاتے ہیں؟ کتنے چکن ٹکا ملائی کھاتے ہیں؟ ہیں کھانے والے ہیں یا نہیں ہیں؟ ارے بولو ہاں نا۔ بہشتی لباس، یہ ہم نے۔ اس کے بعد حضرت فاطمہ زہرا کے ایثار اور خیرات کی تجلیاں، یعنی حضرت فاطمہ زہرا کے ایثار اور خیرات، یعنی یہ سب موضوعات ہیں، صحیح ہے؟ فاطمہ زہرا کے ایثار و خیرات، یعنی جس پہ یہ بیٹا ایثار فداکاری، جیسے کوئی چیز ہمیں بھوک لگی ہے اور اسی جگہ پر ہماری بہن کو بھی لگی ہے، تو اب ہم نے اپنے حصے میں سے اس کو بھی کھلا دیے، اسے کہتے ہیں ایثار۔ یا معلوم یا ہمارا حصہ رکھا تھا، ہمیں حاجت نہیں تھی، ہم نے اپنا حصہ دوسرے کو دے دیا، یہ کیا ہے؟ ایثار۔ یعنی سخاوت فاطمہ کی بلندیاں، یعنی جناب فاطمہ زہرا کی سخاوت، تم نے دیکھا ہوگا شادی کے دوسرے دن ہی جناب فاطمہ زہرا نے اپنا شادی کا جوڑا غریب کو کیا کر دیا تھا؟ دے دیا تھا۔ اس وقت قمیص، خیرات میں لباس عروسی، وہی شادی کا جوڑا، کھانا سائل کو دے دیا، ہار کی قیمت سے غلام آزاد کرا دیا، یعنی فاطمہ شامیہ، فاطمہ شامیہ جناب فاطمہ زہرا کی خدمت میں، فاطمہ شامیہ ملک شام کی ایک امیر کبیر کی بیٹی تھی، نہایت دیندار، عبادت گزار،
कुतुब समाविया की आलिमा और इल्म नजूम से वाकिफ़। जब उसको मालूम हुआ कि हज़रत ख़ातमुन नबीयीन की विलादत का ज़माना करीब आ गया, तो वो मक्का मुअज़्ज़मा एक दिन हज़रत अब्दुल्ला से मुलाकात की। उसने आपकी पेशानी में अलामत नूर देखकर निकाह की दरख्वास्त की। हज़रत अब्दुल्ला ने जवाब दिया, मैं अपने वालिद की इजाज़त के बगैर कोई जवाब नहीं दे सकता। कुछ दिनों बाद जनाब अब्दुल्ला की शादी हज़रत आमना से हो गई और नूर नबुव्वत सुल्ब अब्दुल्ला से शिकम आमना मुंतकिल हुआ। तो वो जनाब अब्दुल्ला आप अपने वालिद की इजाज़त हासिल करके शामिया के मकान पर गए, आक़द की दरख्वास्त की। शामिया ने जवाब दिया, वो नूर जिसके इश्तियाक में मैंने इतनी दूर का सफ़र अख्तियार किया था, आपके पास नहीं रहा। अब मुझे किसी दुनियावी गरज के लिए शादी की ज़रूरत नहीं है। यानी वो शादी क्यों करना चाहती थी? ताकि वो चाहती थी कि शहज़ादी का नूर उसके शिकम में आ जाए, यानी मुंतकिल इस तरफ आ जाए, इसलिए वो शादी। तो ये पूरा और तफसील से वाक़या हम पढ़ना नहीं चाहते आगे। उसके बाद, मेरे बच्चे भूखे हैं मगर खाना साइल को ही दूंगी। यानी ये भी यानी वाक़या है अली के घर का। और बाबा की खुशी के लिए जनाब फ़ातिमा ने अपने घर के रंगीन पर्दे साइल को दे दिए। घर के रंगीन पर्दे साइल को दिए। राह खुदा में अनार का अतिया। अनार का अतिया, यानी ये सारी चीज़ें। इसके बाद किसका मौजू था? जनाब फ़ातिमा ज़हरा की ज़िंदगानी, किसी का था ना? है? ज़हन में नहीं है। उस इसमें देखिए ज़रा सा। तर्ज़ ज़िंदगानी हज़रत फ़ातिमा ज़हरा, ये एक मौजू आरज़ू का है। ख़ाहर आरज़ू तो आई नहीं है। ये सब मौज़ूआत हैं। बहरहाल जो नहीं आया है, हम उस मौज़ू को सही तौर पर गुज़र जाते हैं, ठीक है? यानी पैवंद ज़दा लिबास पर आपका शुक्रिया अदा करना। पैवंद ज़दा लिबास पर शुक्र खुदा। ऊँट के बालों का मोटा लिबास। फ़ातिमा के घर में यानी परेशानियाँ थीं और मेरे पास तो बस एक ही चादर है। एक चादर है। भूख से आपका चेहरा ज़र्द हो गया था। यानी इस तरीके से बहुत सारी चीज़ें, यानी हम जनाब फ़ातिमा ज़हरा की ज़िंदगानी में क्या कर सकते हैं? ला सकते हैं। बहरहाल हम इसको गुज़र जाते हैं। उसके बाद हुस्न अखलाक किसका मौजू था? हज़रत फ़ातिमा का हुस्न अखलाक, ये किसी का बहरहाल मौजू था? अखलाक फ़ातिमा ज़हरा किसका है? ठीक है, यानी जनाब फ़ातिमा ज़हरा अपने पिदर बुजुर्गवार के साथ। ये यानी जैसे जनाब फ़ातिमा ज़हरा अपने बाप के लिए इतनी ज़्यादा कोशिशें करती थी, इतनी ज़्यादा सारी चीज़ें अच्छे से अंजाम देती थी कि जनाब
बे पैगंबर को कहना पड़ा कि फातिमा तो उम्मो अबीहा, फातिमा अपने बाप की क्या हैं, माँ हैं। उसके बाद अपनी मादरे गिरामी के साथ अपने मादरे गिरामी के साथ रिवायत में है कि एक दिन फातिमा जनाब खदीजा किसी शादी में जाने के लिए तैयार हुए, कपड़े पहनने लगी, लेकिन मलिक अरब को पता चला कि जनाब सीरा के लिए कपड़े नहीं हैं। माँ उसी तरद्दुद में थी कि बेटी को एहसास हो गया, लेकिन बच्ची ने फौरन अर्ज की, मादरे गिरामी मैं पुराने ही कपड़े में चलूंगी, क्योंकि मेरे बाबा फरमाया करते थे मुसलमान लड़कियों का बेहतरीन जेवर हयात तकवा है और बेहतरीन आराइश शर्म व हया है। आज की औरतों के लिए बेहतरीन क्या है, क्या होगी बेटा? आज की लड़कियों के लिए, आज की औरतों के लिए बेहतरीन क्या है? मेकअप, बेहतरीन कपड़ा, फैशन। और इनके लिए एक खुसूसियत और भी पाई जाती है, जो एक शादी में पहन लिया वो दूसरी शादी में नहीं पहन सकती, चाहे 10,000 का जोड़ा हो, चाहे 20,000 का जोड़ा हो। तो उसके लिए सबसे अच्छा ये है कि जब इन्हें एक शादी में एक ही बार पहनना है, तो इन्हें 10,000 के जोड़े बजाय एक एक हज़ार का दिलाओ, ताकि 10,000 का जोड़ा 10 जगह पहन लिया जाए। ये मेरी अपनी बात है, तुम लोग इस पे वो ना करना। जिसकी जैसी किस्मत होगी, जो अच्छे से अच्छा खाए पिए पहने। ये एक शौकी थी जो मैंने किया, सही है, इसको तुम लोग माइंड नहीं करना। लेकिन हकीकत यही है कि मतलब जनाब फातिमा ज़हरा ने क्या किया। हम्म, एक मिनट, इसको हम पूरा करने फिर उसके बाद। तो जनाब फातिमा ज़हरा ने क्या किया, अपनी माँ से यही कहा कि आप परेशान ना होइए, लड़कियों का बेहतरीन जेवर तकवा, जेवर तकवा, बेहतरीन आराइश शर्म व हया, बेहतरीन आराइश जो है वो शर्म व हया है। उसके बाद अपने शौहर के साथ, अपनी खादमा के साथ, शौहर के साथ क्या करती थी, यानी उनको हर वक्त याद रहता था कि मेरे बाबा ने मना किया है कि क़त्अन फ़ातिमा अपने शौहर से किसी भी ऐसी चीज़ का तकाजा ना करना जो अली के तवान में ना हो। और उन्होंने बार बार ये कहा था कि मुझे शर्म आती है ए अली कि मैं किसी ऐसी चीज़ का तकाजा करूं जो आपके तवान में ना हो। और उसके बाद अपनी खादमा के साथ क्या किया था, यही किया था कि ए फ़िज़्ज़ा, एक दिन काम तुम करोगी, एक दिन हम करेंगे। और पड़ोसियों के साथ क्या किया था, यही किया था कि अलजार सुम्मतदार, यानी पहले पड़ोसी फिर घर वाले, यानी अलजार सुम्मतदार। फिर उसके बाद अपने मरहूमिन के साथ हज़रत इमाम जाफ़र सादिक़ अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि मेरी जद्द माजिदा हर शंबे की सुबह को शोहदा की क़ुबूर पर ज़ियारत के लिए जाती थी, ख़ुसूसन अपने चचा हमज़ा की क़ब्र तर पर पहुँचती थी और उनके लिए तलब मग़फ़िरत करती थी। यानी हमें क्या करना चाहिए, हमें भी अपने बुज़ुर्गों की, गुज़श्तगान की, वाबस्तगान की क़ब्रों पर जाना चाहिए और उनके लिए दुआए मग़फ़िरत करना चाहिए। यानी ख़ुद अब यहाँ पर शहज़ादी का अमल बताता है कि औरतें क़ब्रिस्तान जा सकती हैं। जो लोग कहते हैं कि औरतों का क़ब्रिस्तान में जाना सही नहीं है, ये दलील है खुद सिद्दीक़ ताहरा का अपने चचा हमज़ा की क़ब्र के ऊपर जाना। सही है, सही है, सही नहीं है, सही है। अब अगर इसको देखना हो तो मदारिजुन नबुव्वा जिल्दो सफ़ा नंबर 790 में, यानी ये मैंने हवाला दे दिया है, हमारे पास वक्त कम है। सलवात पढ़िए सब मिल करके, इसे पॉज कर दीजिए, रोक दो बेटा। अब यहाँ पर देखिए, दर्स गाहे फातिमा ज़हरा के मुख्तलिफ पहलू, किसका उन्वान है बेटा? ये एक उन्वान है जिसमें अहादीस नबवी की अहमियत
احادیث نبوی کی اہمیت، احکام شرعی بیان کرنے کی تاکید، دو عورتیں عدالت فاطمہ میں، یعنی دو عورتیں جناب فاطمہ زہرا کے پاس آئیں اور آنے کے بعد انہوں نے اپنی باتیں رکھی. تو یہاں پر جب دونوں نے اپنی باتیں رکھی، کس چیز کی باتیں؟ کہ آپ کی خدمت میں جب کوئی اختلافی مسئلہ آتا تھا تو ہمیشہ حق و عدالت کو پیش نظر رکھتی تھی، ایسا فیصلہ دیتی تھی کہ دونوں طرف کی خواتین راضی ہو جاتی. چنانچہ ایک مرتبہ مدینے کی دو عورتیں کسی مسئلے پر اختلاف ہو گیا. ان میں سے ایک مومنہ تھی اور فاطمہ کی سہیلی، اور دوسری بدچلن اور اہل بیت کی دشمن تھی. یہ دونوں فیصلے کے لیے جناب فاطمہ کی خدمت میں آئیں. آپ نے دونوں کے دعوے اور دلیلیں غور سے سنی اور مومنہ کی دلیل اور برہان میں قوت دے کر اس کے حق میں فیصلہ فرمایا. دوسری عورت کو کی بات کو رد کر دیا. آپ کا فیصلہ دونوں عورتوں کو پسند آیا، اختلاف ختم ہو گیا. اس کے بعد مومنہ عورت نے خوشی کا اظہار کرتے ہوئے کہا، حق کامیاب ہو گیا اور باطل نے شکست کھائی. حضرت فاطمہ نے فرمایا، اس بدچلن عورت پر تمہاری کامیابی اور فتح کی خوشی تم سے زیادہ فرشتوں کو ہو رہی ہے، اور اس عورت کی شکست کا غم اس سے زیادہ شیطان اور اس کے ماننے والوں کو ہو رہا ہے. کبھی کبھی یہی سچویشن یعنی ہر زمانے میں ہر سماج پر آ جاتی ہے. صحیح ہے کہ کچھ حق کے طرفدار ہوتے ہیں اور کچھ باطل کے طرفدار ہوتے ہیں. دو عورتیں عدالت فاطمہ میں. اس کے بعد کہتے ہیں عورت کا بہترین زیور کیا ہے؟ عورت کا بہترین زیور پھر اس کے بعد ہے بیٹا، بہترین زیور عورت کا پردہ ہے، کہ جس پر شہزادی نے یہی کہا تھا کہ نہ کوئی نامحرم عورت کسی مرد کو دیکھے اور نہ کوئی نامحرم مرد کسی عورت کو دیکھے. اس کے بعد عورت کا جنازہ، یعنی شہزادی نے تابوت بنوایا، بچے کی طہارت کا طریقہ، یعنی اس طریقے سے بہت ساری چیزیں اس میں پائی جاتی ہیں. درس گاہ فاطمیہ کی ایک متعلمہ. متعلمہ کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ یعنی جو آپ کے یہاں سے پڑھی لکھی تھی. ان کی متعلمہ کون تھی؟ جیسے جناب فضہ اس قدر با کمال درجے پر پہنچی کہ خود قرآن میں گفتگو کرنا شروع کر دیا تھا. اس کو ہم یہیں پر چھوڑ دیتے ہیں، اس موضوع کو آگے بڑھتے ہیں. حضرت فاطمہ زہرا محراب عبادت میں کس کا موضوع ہے؟ محراب عبادت میں، یعنی رب کے حضور میں جناب فاطمہ زہرا کیسے آتی تھی؟ اللہ کی بارگاہ میں جب حاضر ہوتی تھی تو محراب عبادت میں جب آ کر کے کھڑی ہوتی تھی تو آپ کی پیشانی سے نور ساطع ہو کر کے آسمان پر جاتا تھا، اور آپ اتنی دیر تک محراب عبادت میں مصلی عبادت پر رہتی تھی کہ آپ کے پیر کے اوپر ورم آ جاتا تھا، سویلنگ آ جاتی تھی، سوج جاتے تھے. اسی لیے اللہ فرشتوں کو خطاب کر کے کہتا تھا، اے فرشتوں، میری کنیز فاطمہ زہرا کو دیکھو، جو میری کنیزوں کی سردار ہے. دیکھو وہ کس طرح میرے سامنے خضوع اور خشوع کے ساتھ کھڑی ہے اور اپنے پورے وجود کے ساتھ میرے خوف سے لرز رہی ہے اور صمیم قلب کے ساتھ میری عبادت کر رہی ہے. اب اس کے بعد جناب فاطمہ زہرا کیا کہتی تھی؟ علی سے آئیے علی نماز پڑھیں. یہ بہت اہم چیز ہے. رب کے حضور آئیے علی نماز پڑھیں. عذاب جہنم کی یاد سے سیدھے کونین زمین پر گر پڑے. خیال سے شہزادی کا زمین پر گر پڑنا.
रिवायत में है कि जिस वक्त जिब्रील ये आयत लेकर नाज़िल हुई, व इन्ना जहन्नमा लमौइदुहुम अजमईना लहा सबअतु अव्वाबिन लिकुल्लि बाबिन मिनहुम जुज़उम मक़सूम, और दोज़ख उन सब का वादागाह है, इसके 7 दरवाजे हैं और इनमें से हर दरवाजे का मुअय्यन हिस्सा है। यानी हमने बताया ना 7 वो, तो यहाँ पर जनाब फातिमा ज़हरा यानी गिर पड़ी और फरमाने लगी, तफक्कर तो फ़ी हाली व अमरी इंदा ज़िहाब उमरी व नुज़ूली फ़ी क़ब्री फ़शब्बहतु दुख़ूली फ़ी फ़िराशी बिमंज़िली का दुख़ूली इला लहदी व क़ब्री फ़उनशिदुकल्लाह इन क़ुमता इला सलाति फ़नअबुदुल्लाह तआला हाज़िहिल लैला। यानी क्या होता था यहाँ पर, यानी जनाब फातिमा ज़हरा ने इस आयत को, जो अभी कि जहन्नम के 7 दरवाजे हैं, ये आयत जब नाजिल हुई तो आप रोती थी, और जनाब फातिमा ज़हरा ने तड़प कर अपने बाबा से पूछा, यानी जनाब फातिमा ज़हरा जब गिर पड़ी तो पैगंबर ने जनाब फातिमा ज़हरा से पूछा, क्या कह रहे थे जिब्रील? तो आपने फरमाया कि अभी अभी जिब्रील ये आयत नाज़िल लेकर आए थे, फिर आपने आयत की तिलावत सुनाई। आप ये सुनकर फातिमा खौफ खुदा से लरज़ गईं और इतना रोई कि ज़मीन पर गिर पड़ी और फरमाने लगी, वाय हो उन लोगों पर जो आतिश जहन्नम में डाले जाएंगे। अब यहाँ पर ज़रा सा एक लम्हा तसव्वुर कीजिए कि अगर खुदा न खास्ता हम कोई एक गुनाह कर बैठे, एक गुनाह कै मिनट का या कै सेकंड का है, कितनी देर का है, लेकिन सज़ा हमेशा के लिए। किसी का हक मार करके उस हक मार लेने की नेमत की लज्जत कितनी देर की। भाई किसी का हमने खाना छीन लिया, किसी का हमने घर छीन लिया, आज मकान बिक गया, पैसा मिल गया, कई साल पैसा चलेगा, कितनी देर की, लेकिन जो अजाब है वो हमेशा का। तो इसीलिए कहा गया है कि यानी हम लोग, यानी अल्लाह वो दिन ना लेकर के आए कि जिस दिन किसी इंसान से गुनाह सरजद हो जाए। यही वजह थी कि चौथे इमाम का बेहतरीन जुमला था कि परवरदिगारा अगर मेरी ज़िंदगानी शैतान की चरागाह बन गई हो तो मुझे मौत दे दे। उसके बाद एक हदीस और कि कभी कभी ऐसा होता है कि गुनाह करना तो चाहते हैं लेकिन असबाब फराहम नहीं हो पाता, यानी जैसे इंसान को वक्त नहीं मिला, टाइम नहीं मिला, तो हदीसों में है कि परवरदिगार का शुक्र अदा करो कि अगर गुनाह करने का मौका हो और ना कर पा रहे हो, शुक्र अदा करो वो ये मौका नहीं दे रहा है कि तुम गुनाह अंजाम दो, क्योंकि लज्जत चंद मिनटों की और अजाब दायमी होता है। यही वजह है कि हमें इन सब्र से काम लेना चाहिए, ताकि सब्र वक्ती होगा लेकिन जजा हमेशगी होगी। सही है। उसके बाद मेहराब इबादत में फरिश्तों का सलाम करना। फरिश्तों को सलाम करना, और उसके बाद इताअत खुदा में बेहतरीन मददगार। अब यहाँ पे हज़रत फातिमा ज़हरा मुहाफ़िज़ नबूवत व रिसालत। नबूवत व रिसालत ये हमने इसलिए वो छोटा छोटा वो किया है, ताकि हम सोच रहे हैं कि लास्ट तक, चूँकि आज यानी हमारे खुसूसी क्लास का जो है आखिरी दर्स है, लिहाजा जितने मतालिब पहुँचाए जा सकते हैं कम वक्तों में वो कोशिश की जा रही है कि वो पहुँच जाए। नबी नबी के गमों का मरहम। मक्के में नबी की हिफाजत
جنگ خندق میں کھانے کا نظام، بابا کی بھوک سے آپ دیدہ، پرانے کپڑے بابا کے دیکھ کر کے گریا کرنا، گریا کرنا، حسن و حسین سے کہنا کہ نانا قصاص دیں، جنگ احد میں بابا کے سرحانے، الی آخر، یعنی یہ سب وہ موضوعات ہیں جس پر اس کے بعد حضرت فاطمہ زہرا قرآن کی روشنی میں، شاید یہ موضوع ہم پہلے پڑھا چکے ہیں نا، پہلے دوسرے دن روایات کے آئینے میں جناب فاطمہ زہرا کے آیت تطہیر، آئے مباہلہ سب لکھوایا تھا نا ہم نے۔ پھر فاطمہ زہرا کے ساری چیزیں، احادیث معصومین کی اور یہ سب، کسی کا عنوان ہے حضرت فاطمہ زہرا کی مانوی شخصیت، کس کا ہے؟ یہ ہم نے روایت کے آئینے میں لکھایا ہے، صحیح ہے۔ اس کے بعد حضرت فاطمہ زہرا کے علمی، معنوی و ادبی آثار، یعنی یہ مدش انشاءاللہ اس موضوع کے اوپر مؤلفہ مصنفہ خواہر تطہیر فاطمہ صاحبہ جون پوری خطاب فرمائیں گے، چونکہ وہ انہوں نے کم سے کم 30-32 کتابیں لکھی ہیں، ان کے علم سے فائدہ اٹھاؤ، ہاں وہ آئیں گے، صحیح ہے۔ وہ ہمارے کلاس کو بہت مس کرتی ہیں اور یاد بھی کرتی ہیں۔ اور کون سا موضوع رہ گیا جو نہیں پڑھایا گیا؟ ہے بیٹا؟ میراث والا، باغ فدق کی بات کر رہی ہو نا؟ ایک، اس کو ابھی ہم تمہیں بعد میں وہ کر دیں گے، ایک وہ تھا حضرت فاطمہ زہرا کے اہم خطبات، اہم خطبات کس کا موضوع ہے؟ کسی کا ہے نا؟ ایک منٹ بیٹا، انما فاطمہ کا، چونکہ علی و فاطمہ اسوہ کامل وہاں یعنی بورڈ کے اوپر لکھا ہوا ہے، لیکن اس کا وہ تھا کہ حضرت فاطمہ کے اہم خطبات، یہ موضوع ہے خواہر انما کا، صحیح ہے۔ تو اس کو بھی ہم ایک مرتبہ مرور کیے لیتے ہیں۔ اہم خطبات زنان مدینہ کے درمیان، یعنی مدینے میں آپ نے خطبہ دیا، چونکہ خواہر انما آئی نہیں ہے ابھی، اور آپ نے تفصیلی باتیں کی ہیں یعنی مدینے میں۔
اس کے بعد عام لوگوں کے درمیان، لوگوں کے درمیان عہد شکن، عہد شکن لوگوں کے درمیان جنہوں نے بے وفائی کی تھی، گروہ انصار میں مہاجرین و انصار سے خطاب، یعنی اس طریقے سے بہت ساری چیزیں ہیں۔ اب اس کے بعد ایک موضوع رہ جاتا ہے کس چیز کا؟ بیٹا تمہیں یاد ہوگا ہے؟ بالکل ہو سکتا ہے، مل سکتا ہے۔ میراث فاطمہ، میراث حضرت فاطمہ زہرا میں تمہیں یاد ہوگا کہ کئی چیزیں ہم نے کہی تھی، 9 چیزیں تھیں نا، جس میں کتنے تم تھی اس دن جس دن یہ جو بورڈ پہ ہم نے پڑھایا تھا؟ ہم نے اس، ہاں آ گیا نا، یعنی یہ ہم پڑھا چکے ہیں ذرا سا، اور کچھ ویسے وہ ہوگا تو کانٹیکٹ کر لینا، ٹھیک ہے؟ سلوات پڑھیے سب مل کر کے۔